अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि एटलीस्ट आप लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि ये तो आप लोगों ने पिछले 15 दिन से जो कुछ हो रहा है हमारे मुल्क में देख ही लिया है कि बड़े बड़े यूट्यूबर्स जो हैं उन्हें खुद खबरों का पता नहीं है। वो यूट्यूब पर बैठे होते हैं, उनकी टीम उनके लिए रिसर्च करती है और वो आप तक ऐसी ऐसी गलत खबरें पहुँचा रहे होते हैं। जो कि लास्ट वीडियो में आपने इतना प्यार दिया मेरे वीडियो को, जिसमें ख़ास तौर पे मैंने आपको गधे की कहानी सुनाई थी। तो आज भी मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आज का रन डाउन है क्या। सबसे पहले आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आर्मी चीफ की जो मुलाकात हुई है, पहली बाज़ाब्ता मुलाकात, यानी कि मौजूदा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के साथ, और उसके ऊपर कुछ लोगों ने फिर से बहुत बकवासियात की हैं। और क्या बकवासियात की हैं वो आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। आज ही की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि इमरान खान के ख़िलाफ़ एक केस चल रहा था, जिसमें अदालतों का जो फ़ैसला आया है उसको अब क्या जो मौजूदा पीटीआई है या जो उनके फॉलोअर्स हैं, क्या वो मानेंगे या नहीं मानेंगे। इसके अलावा उन पर एक और केस चलने जा रहा है जो कि हुकूमती ख़जाने का 2 अरब ज़ाया किए जाने के हवाले से है। मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से इमरान खान ने 2 अरब रुपए ज़ाया किए भी हैं या नहीं किए हैं, इस कहानी की क्या सदाकत है, क्योंकि अब आने वाले दिनों में आप उनके ऊपर देखेंगे कि ये नया मुकदमा दर्ज होने जा रहा है। और इससे पहले कि नया मुकदमा दर्ज हो जाए, मैं उससे पहले ही आपको वो तफसीलात बता देना चाहती हूँ। इसके अलावा आज ही की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अता तारड़ का एक पुराना वीडियो वायरल हो रहा है जो कि ओन चौधरी के हवाले से है, जो बहुत ही नाजेबा है। और अब जो है ना, पीटीआई के सपोर्टर्स उसको रिवेंजफुल होकर जनाब जी कर रहे हैं शेयर, और उसके पीछे की क्या कहानी है वो भी आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। और 2 खबरें और मैंने आपके साथ शेयर करनी है। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने एक अहम बयान दिया है जिसमें उन्होंने इमरान खान के हवाले से क्या कहा है, आज के वीडियो में आपको वो भी बताऊंगी। और आज ही के वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा हैं, उन्होंने अब एक नई पेशगोई की है जो कि तहरीक इंसाफ के भगोड़े वजीरों के हवाले से है कि अनकरीब आप देखेंगे कि सारे सारे भाग जाएंगे। और आपको पता है कि लास्ट व्लॉग में मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, और उस सिलसिले की एक कड़ी में शेख रशीद साहब भी हैं जो कि आपने देखा है कि उम्रे का बहाना करके इस मुल्क से मफरूर हैं। चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपको वाकई सच्ची खबरें सुननी है, क्योंकि सच्चा जो घूंट है ना वो पीना बहुत मुश्किल होता है, कड़वा होता है, बड़ी तकलीफ होती है सच्ची बात सुनने में, लेकिन सच्ची बात ही मैंने आप तक पहुंचानी है ताकि कल को मैं गलत साबित ना हो। और आप देख लीजिएगा, ये जितने बड़े बड़े यूट्यूबर्स आपको खबरें देते हैं ना, आपको खुद ही अंदाज़ा होता जा रहा है कि वो किस तरह से झूठी, जो कल मैंने 2 खबरों का पोस्टमार्टम किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि कितना बड़ा झूठ बोला गया था, वो मैं अनकरीब ना आपको वो पूरी कॉन्वर्जेशन सुनवा भी दूंगी। वो आर्मी की कॉन्वर्जेशन है, लेकिन चलिए मैं आपको अपने चैनल पर सुनवा भी दूंगी। तो चलिए, इससे पहले कि मैं रन डाउन की पहली खबर जो है वो आज की शुरू करूं, उससे पहले मैंने आपको फिर से सुनानी है। जैसे मैंने लास्ट आपको गधे वाली कहानी सुनाई थी, आज मैंने आपको बंदर वाली कहानी सुनानी है। बहुत छोटी सी कहानी है, जब ये कहानी आप सुन लेंगे तो उसके बाद सारी बातें आपकी समझ में आ जाएंगी। जनाब, बहुत छोटी कहानी है, बिल्कुल लंबी कहानी नहीं है, लेकिन उससे आपको बड़ी बड़ी बातें समझ में आ जाएंगी। तो एक जंगल, अच्छा यहाँ पे जो जानवरों को मैं तशबीह दे रही हूँ उसको आपने पार्टी के जो साइंस हैं उनके साथ तशबीह नहीं देनी। आपने ये नहीं समझ लेना कि अगर मैं शेर की मिसाल दे रही हूँ तो आप उसको शायद पीपल्स नून लीग के साथ जोड़ लें, अगर मैं बंदर की मिसाल दे रही हूँ तो आप उसे किसी और पार्टी से जोड़ लें। ये वाकई कहानी है, इसको कहानी की तरह समझिएगा। एक था भाई जंगल का बादशाह शेर, और शेर जो है ना हर वक्त आराम करता था। तो सारे जो जंगल के जानवर थे उन्होंने एहतजाज किया, उन्होंने कहा हम थक गए हैं इस शेर को बादशाह देख देख के, आखिर दूसरों का भी तो हक है। और जैसे ही मैंने जंगल की के बादशाह की बात की है तो पीछे मेरे मुर्गे भी अजाने देना शुरू हो गए हैं, बोलना शुरू हो गए हैं। तो चलें उसे इग्नोर कर दें, क्योंकि सुबह सुबह है, सुबह के टाइम वीडियो बना रही हूँ, तो ऑब्वियसली मुर्गे इस टाइम मेरे फार्म हाउस के बोलेंगे। अब जनाब क्या हुआ कि जो शेर था ना, उसने कहा मुझे कोई एतराज़ नहीं, अगर आप किसी और जानवर में इतनी स्किल्स समझते हैं, आप उसको बनाना चाहते हैं अपना जंगल का बादशाह, बना लें। तो जानवरों ने देखा कि हम देखें कि कौन सा जानवर जो है वो सबसे ज़्यादा कॉम्पिटेंट है बादशाह बनने के लिए। तो उन्होंने देखा कि सबसे ज़्यादा उनको एक्टिव नज़र आया बंदर। बंदरों की एक पूरी फैमिली थी, उसमें उनका जो एक सरदार बंदर था ना, वो कभी इस शाख पे झूल रहा था, कभी इस शाख पे झूल रहा था। उन्होंने कहा कि ये आज से हमारा हुक्मरान बादशाह होगा। जैसे ही जंगल का बादशाह बनाया गया बंदर को, तो उसी लम्हे जंगल के अंदर एक हबड़-दबड़ मची और कुछ बकरियां जो है वहाँ से चोरी हो गई। अब तमाम जानवर मिलकर गए शेर के पास और उन्होंने जाके कहा कि हमारे जंगल से बकरियां जो है ना वो चोरी हो गई हैं। तो शेर ने कहा कि अब मैं आपका हुक्मरान नहीं हूँ, अब मैं आपका बादशाह नहीं हूँ, अब आपने जो बंदर को सिलेक्ट किया है ना, आप उसके पास जाएं और उसे जाके अपनी रुदात सुनाएं।
جب وہ سارے مل کر سارے جانور گئے نا بندر کے پاس، تو انہوں نے بندر کو ساری رودات سنائی کہ اس طرح سے اس جگہ پہ ہماری بکریاں چر رہی تھیں اور وہ ساری یہاں سے غائب ہیں، تو آپ کچھ کیجئے بادشاہ سلامت۔ تو بادشاہ سلامت نے کیا کیا کہ وہ 3 منٹ تک نا اس شاخ سے اس شاخ پہ، اس شاخ سے اس شاخ پہ جھولتے رہے جھولتے رہے جھولتے رہے، جس طرح کہ بندر کی ایک نیچر ہوتی ہے، اس درخت سے اس درخت پہ، اس درخت سے اس درخت پہ۔ تو وہ جو جتنے بھی جنگل کے جانور تھے وہ سارے نیچے کھڑے ہو کے دیکھتے رہے کہ ابھی شاید بادشاہ کے ذہن میں کوئی ترکیب آ رہی ہوگی، نہیں ابھی وہ کچھ کرے گا، نہیں ابھی وہ کچھ کر کے دکھائے گا۔ تو کافی دیر گزر جانے کے بعد جب انہوں نے یہ تماشا دیکھا تو انہوں نے بندر سے کہا کہ آپ کچھ کر کیوں نہیں رہے بکریوں کے لیے، ہماری بکریاں کیسے ملیں گی؟ تو بندر نے کہا مجھے اس کا کوئی پتہ نہیں ہے، نہ میری کوئی ذمہ داری ہے آپ کی بکری ڈھونڈنے کی، آپ یہ دیکھو کہ میں کتنا پھرتیلا حکمران ہوں، دیکھو کہ میں کس طرح سے ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، ہر شاخ پہ جو ہے نا میری آپ کیپیسٹی دیکھو، میری آپ انرجی دیکھو کہ میں کتنا زبردست حکمران ہوں۔ تو آئی ہوپ اس سے آپ کو بہت سی باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی، اور بعد میں جو جانور ہیں وہ سر پیٹ کے رہ گئے کہ ہم نے کس کو اپنا بادشاہ بنایا۔ بہرحال یہاں پر میں اب آپ کو کیونکہ یہ کہانی سنانا بڑی ضروری تھی، آگے آپ کو باتیں خود ہی سمجھ میں آ جائیں گی۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو ایکس پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں، ان کے خلاف ایک غداری کا مقدمہ درج کرنے کے لیے درخواست دی گئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کو، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ بھی اپیل کی گئی تھی درخواست گزار کی طرف سے کہ عمران خان کا نام جو ہے وہ ECL میں ڈالا جائے سمیت ان کے وزراء کے، لیکن انٹرا کورٹ کی جو اپیل ہے اس کو ناقابل سماعت قرار دے کر اس کو ختم کر دیا گیا ہے، خارج کر دیا گیا ہے، اور ان کا نام بھی ECL میں نہیں ڈالا گیا۔ ان کے خلاف ظاہری بات ہے کوئی غداری کا مقدمہ بھی نہیں بنتا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اب جو PTI کے سپورٹرز ہیں، جو فالوورز ہیں، جو اتنے دنوں سے فوج اور عدلیہ کے کو گالیاں نکال رہے تھے، وہ اب اس بندر کی طرح نا ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، اس شاخ سے اس پہ جھول رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں ہمیں اس فیصلے کا نہیں پتا، ہمیں بس اس بات کا پتہ ہے کہ جو فیصلہ عمران خان کے حق میں آئے گا نا تو وہ عمران خان، وہ عدلیہ ٹھیک ہے، اور وہی عدلیہ اگر وہ کسی اور کے حق میں فیصلہ کرتی ہے تو وہ عدلیہ خراب ہے، وہ غلط ہے، اور وہ اس کو آپ گالیاں نکالیں، وہ آپ پہ واجب ہیں۔ اچھا جی، اسی حوالے سے جو مفتی منیب ہیں، جو آپ کو پتہ ہے ہر سال چاند دیکھتے ہیں، چاند سے پہلے انہوں نے اب جو قوم کے حالات دیکھے ہیں اس پر انہوں نے ایک نیا بیان جاری کیا، جس پر انہوں نے کہا کہ بہت دکھ بھری بات ہے کہ جو موجودہ صورتحال ہے اس پر انہوں نے دکھ اور افسوس کا اظہار تو کیا ہی ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ لوگ اپنے حکمرانوں کو خدا نخواستہ دیوتا سمجھنا شروع کر دیں تو یہ کس قدر غلط بات ہے۔ یہ انہوں نے کس تناظر میں بات کی ہے؟ یہ انہوں نے اس تناظر میں بات کی ہے کہ یہ جو ہماری یوتھ ہے، اہل یوتھ، یہ سارے کے سارے، ان میں سے ایک خاتون کا ویڈیو میں دیکھ رہی تھی جس نے کہا کہ نعوذ باللہ عمران خان جو ہیں وہ ہمارے امام ہیں، ایک نے کہا کہ نعوذ باللہ توبہ استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ وہ ہمارے نبی ہیں، وہ موجودہ دور کے نبی ہیں، توبہ استغفار، کسی نے کہا امام ہیں، کسی نے کہا کہ پوری دنیا غلط ہو سکتی ہے لیکن وہ غلط نہیں ہو سکتے۔ اب یہاں پر میرا آپ سے ایک سوال ہے، آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک ویڈیو بنایا تھا توشہ خانہ کے حوالے سے، جب میں نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے 2 کروڑ کی چیزیں لے کر آگے 14 کروڑ روپے میں سیل کر دیں، تو لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ وہ تو ایک سپر سٹار ہیں، وہ اپنی ایک پشاوری چپل بھی اگر بیچیں، اپنے بیٹ کے اوپر سگنیچرز بھی کر کے بیچیں تو وہ تو کروڑوں کی بولیاں لگ جائیں گی۔ میں آپ کی بات سے بالکل اتفاق کرتی ہوں، لیکن یہاں میرا آپ سے ایک سوال ہے، میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں نے یہ بھی کہا کہ کیا عمران خان نے صرف توشہ خانہ سے چوری کی ہے، یا کیا عمران خان نے صرف اتنے کی چیزیں لی ہیں؟ اس سے پہلے کے جو حکمران ہیں زرداری، شہباز شریف تو ابھی آئے ہیں، نواز شریف اور جتنے بھی پرانے سیاستدان ہیں وہ سب بھی تو اپنے اپنے ادوار میں یہ سب کچھ کرتے رہے ہیں۔ اب میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ وہ سب تو ٹھیک ہے جی یہ کرتے رہے ہیں، اسی لیے تو آپ ان کو اپنا حکمران نہیں دیکھنا چاہتے کیونکہ وہ تو کرپٹ تھے۔ اگر انہوں نے اتنی ساری کرپشنز کی تو اس میں اگر انہوں نے توشہ خانہ کی بھی اگر آپ کہہ رہے ہیں، ثابت تو نہیں ہے، لیکن اگر انہوں نے آپ کے مطابق کرپشن کی بھی، چلیے وہ تو سارے کرپٹ لوگوں کا ٹولہ تھا نا، انہوں نے تو کر لیا، پہلے بھی کرپشنز کی ہوں گی، دوبارہ پھر کرپشن کر لی ہوگی، لیکن جس کو آپ صادق اور امین کہہ رہے تھے، جس کو آپ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ وہ نبی ہے، جس کو آپ کہتے ہیں توبہ استغفار کہ وہ موجودہ دور کا امام ہے، جس کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ وہ جو کہے گا ہم لبیک کہیں گے، وہ اگر یہ کام کرے گا تو کیا اس کو آپ جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ اس کا تو یہ کرنا نہیں بنتا، کیونکہ آپ کے جو ایکس پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہاں میں نے بیچے ہیں، میرے تحفے میری مرضی، ٹھیک ہے، اور پھر انہوں نے دوبارہ سے فوج کے ساتھ ایک نیا تصادم کرنے کی کوشش کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ فوج کو بھی تو پلاٹس ملتے ہیں، بالکل ملتے ہیں پلاٹس، لیکن اگر آپ اس طرح کے بیانات دیں گے تو آپ کو آلریڈی پتہ ہے کہ اس وقت عوام جو ہے وہ کس موڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کیا کر رہے ہیں، آپ سے قطرہ قطرہ بیچ میں پیٹرول چھڑک رہے ہیں،
कतरा कतरा आप छिड़कते हैं, वहाँ से निकल जाते हैं, छिड़कते हैं, निकल जाते हैं, ये हो रहा है। अच्छा, मेरी बात आपको कड़वी लग सकती है लेकिन झूठी नहीं है, बिल्कुल 100% सच्ची बात है और हर बात का मेरे पास एविडेंस मौजूद है। मैं आपको दूसरे यूट्यूबर्स की तरह मिलियन मिलियन व्यूज़ लेने के लिए ये नहीं कह सकती हमारे मर्द मुजाहिद ने हाँ लिए हैं तोशा खाना से, नहीं लिए हैं ये हो गया है वो हो गया। मैं आपको सच्ची सच्ची बातें बता रही हूँ, हर बात का मेरे पास प्रूफ है, ठीक है, लिख के बाकायदा पॉइंट्स बनाए हुए कि कोई चीज़ मिस ना हो जाए। अच्छा, अब हम आते हैं मेन पॉइंट की तरफ और मेन पॉइंट ये है कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं मंजूर वसान। उन्होंने अब ये दावा किया है कि आने वाले दिनों में, ज़ाहिर बात है कि आने वाले दिन इमरान खान साहब के लिए बहुत ही सख्त होने वाले हैं, उनका एहतसाब शुरू होने वाला है, तो उनके जो वज़रा हैं वो एक एक करके अब उनको छोड़कर भाग जाएंगे। और आपने देखा कि इस वक्त 2-3 जो हैं वो ऑलरेडी फ़रार हैं। 1-2 खामोशी से निकल गए हैं, शेख रशीद का मैंने आपको बता दिया, उससे पहले एक वज़ीर गए थे उनका भी मैंने आपको बता दिया। और अब आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में एक एक करके तमाम वज़रा जो हैं इमरान खान का साथ छोड़ देंगे। जिनके कहने पर, जिनके मशवरों पे इमरान खान अमल करते रहे हैं, वो सब उनको छोड़कर अब चले जाएंगे। और उन्होंने ये भी दावा किया है कि अगर कोई रह जाएगा तो वो इमरान खान के साथ नहीं होगा, बल्कि वो भी अब जिसको आप पीडीएम कहते हैं या दूसरी जमातों का इत्तेहाद कहते हैं, वो भी उसमें शामिल हो जाएगा। और ये आप आने वाले दिनों में देखेंगे, क्योंकि जो ये दोस्त अहबाब होते हैं जब ये देखते हैं ना कि हमारा फ़ायदा अब किस तरफ है, इसका तो एहतसाब शुरू हो गया, तो वो दूसरी पार्टीज़ में चले जाते हैं। आपने वो फ़रोग नसीम वाला सारा वाक़या देखा है ना कि कैसे उन्होंने इमरान खान के बारे में सारा मलबा उनके ऊपर डाल दिया है। उन्होंने कहा जो कुछ मैं करता रहा इस शख्स के कहने पर करता रहा। अच्छा जी, अब हम आ जाते हैं उनके अपने ही बेस्ट फ्रेंड अलीम खान की तरफ, जिन्होंने अभी उनका साथ छोड़ा है। अलीम खान के साथ उनकी दुश्मनी क्या हुई थी ये मैं आपको बता दूं। अलीम खान के साथ उनकी ये दुश्मनी चल रही थी कि फ़ौज ने इमरान खान साहब के सामने एक ऑप्शन रखा था कि उस्मान बुज़दार जो हैं वो वज़ीर आला पंजाब के तौर पे बिल्कुल नाअहल किस्म के बंदे हैं, वो ठीक तरह से काम नहीं कर रहे खान साहब, तो हम आपको कुछ ऑप्शंस दे देते हैं, आप उनमें से एक बंदे को वज़ीर आला पंजाब चुन लें। बकौल फ़ौज के कि इमरान खान साहब ने कहा कि ठीक है आप बंदा सजेस्ट करें। इन्होंने अलीम खान का नाम जब सजेस्ट किया तो इमरान खान साहब ने बकौल फ़ौज के उनको कहा कि ठीक है आप उनको भेज दें और वो तैनात हो जाएंगे। लेकिन फ़ौज ने कहा कि जब हम लेकर पहुँचे अलीम खान को वहाँ पर, तो फिर हमारी या तो मैं पहले मना कर देते कि हम नहीं लगा रहे, भाई ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन एंड टाइम पे खान साहब ने हमसे बात करने से इनकार कर दिया और आगे कर दिया फवाद चौधरी को, और फवाद चौधरी ने हमें साफ इनकार किया कि हम तो ये नहीं कर सकते। और इस तरह की कई हज़ार मिसालें मौजूद हैं कि जिसमें हर मामले में उन्होंने फ़ौज के साथ तसादुम करने की कोशिश की और उन्होंने हर बात पे ये कहा कि हम ये नहीं होने देंगे। तो अब इमरान खान साहब पे 2 अरब रुपए का एक नया इल्ज़ाम लगने जा रहा है, जो अनकरीब आप देखेंगे कि साबित भी हो जाएगा, क्योंकि उसके तमाम प्रूफ्स जो हैं वो तमाम पार्टीज़ के पास मौजूद हैं। और वो 2 अरब रुपए का क्या केस है वो मैं आपको पहले बता देती हूँ। मामला कुछ यूँ है कि आपको पता होगा कि जैसे ही इमरान खान साहब ने ओथ लिया था, गवर्नमेंट में आए थे, उनके अपने वज़ीरों मशीरों ने उनको फंसवा दिया था, क्योंकि वो इस तरह के बयान देते रहते कि तुम देखना इमरान खान अगले ही दिन 200 अरब लेके आएगी। वो 200 अरब रुपए जो थे ना वो इमरान खान साहब नहीं ला सके। इमरान खान ने अपने 4 साला हुकूमत के दरमियान क्या किया कि उन्होंने जरदारी साहब और उनकी बहन के ख़िलाफ़ एक केस खोला, जिसमें उनका ये कहना था कि हम जो है वो अपनी अलीमा बाजी को छोड़ के, उन्होंने कहा जरदारी साहब और उनकी बहन से हम पैसा निकलवाएंगे। लेकिन पैसा निकलवाने के चक्कर में उन्होंने गवर्नमेंट का जो कौमी ख़जाना होता है उसके 24 करोड़ रुपए जो हैं वो खर्च कर दिए। लेकिन ना तो वो जरदारी साहब से कोई पैसा निकलवा सके और ना ही वो उनकी बहन से कोई पैसा निकलवा सके। उसके बाद कर लेते हैं बात हम शहबाज शरीफ और उनके बेटे हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ, इन दोनों के ख़िलाफ़ इमरान खान साहब ने केस खोला अपनी गवर्नमेंट के दौरान और अपने टेन्योर के दौरान, और उन्होंने कहा कि जी हम इनसे भी तमाम पैसा निकलवाएंगे। लेकिन इन 4 सालों में वो उनसे भी कोई पैसा नहीं निकलवा सके और कौमी ख़जाने का 23 करोड़ रुपया उन्होंने खर्च कर दिया। मैं अब आपको ये भी बताऊंगी कि ये जो जरदारी साहब पे 24 करोड़ रुपए खर्च किए और 23 करोड़ रुपए इन पे खर्च किए वो किस मद में किए, ये मैं आपको बताती हूँ, लेकिन पहले आप ज़रा सुन लें। उसके बाद इन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी और उस वक्त के वज़ीर ख़जाना जो मिफ्ता इस्माइल थे उनके ख़िलाफ़ भी केस खोला और कहा कि इनसे भी हम पैसे निकलवाएंगे। लेकिन उनके ख़िलाफ़ भी जनाब इन्होंने कौमी ख़जाने से 12 करोड़ रुपये 10 लाख रुपये 12 करोड़ 10 लाख रुपये निकाल कर ऑपरेशनल अखराजात की मद में इनको खर्च कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है ये सारे पैसे जो हैं ये कहाँ गए? ये पैसे इस मद में गए कि इन्होंने अपने वज़ीरों को, मशीरों को, अपने लोगों की ड्यूटियाँ लगाईं। मिसाल के तौर पे अगर इन्होंने
زرداری صاحب کے خلاف کوئی کیس کھولنا تھا تو ان کے خلاف جہاں جہاں ان کو شواہد اکٹھے کرنے کے لیے جانا تھا تو ان کو باہر کے ملکوں کے ٹورز کرنے تھے تو ان کے وزیر مشیر وہاں جا کے سیریں کرتے رہے. آپ مجھے اپنے ایمان سے بتائیں کہ پچھلے آپ جو کہتے ہیں کہ کرپٹ ہیں، زرداری صاحب بھی کرپٹ ہیں، شہباز شریف بھی کرپٹ ہیں، نواز شریف بھی کرپٹ ہیں، مولانا صاحب بھی کرپٹ ہیں، وہ تو ڈیزل ہیں آپ کی نظر میں، ان تمام میں سے عمران خان صاحب 1 روپیہ بھی کیوں نہیں نکلوا سکے؟ اور سوال یہ بھی ہے کہ گورنمنٹ بھی ان کی تھی اور وہ کہتے تھے کہ میں چھوڑوں گا بھی کسی کو نہیں، اور فوج کے ساتھ تو ان کا تصادم اب آ کے ہوا ہے، شروع میں تو فوج ہی کی بیساکھیوں پہ وہ آئے تھے، تو پھر جب فوج کی سپورٹ بھی ان کو حاصل تھی، جب ان کی اپنی گورنمنٹ بھی تھی، وہ بہت زیادہ ریونج فل بھی تھے، انہوں نے 4 سال میں کیوں نہیں ان سے کوئی پیسہ نکلوایا؟ البتہ اسی سلسلے میں اب انہوں نے قومی خزانے کا جو 2 ارب روپیہ جو ہے وہ کھایا ہے، تو اب ان کے جو یہ سارے وزیر مشیر ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان کا ساتھ دیں گے؟ نہیں جناب، یہ بھی فروغ نسیم کی طرح سارا ملبہ عمران خان پہ چھوڑ کے خود رفو چکر ہو جائیں گے، بھاگ جائیں گے، اور یہی کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی کے رہنما، اور آپ دیکھیں گے کہ اکیلے عمران خان جو ہے نا وہ پھر سے نہتے رہ جائیں گے. اور اب ہم بات کر لیتے ہیں جناب جی آرمی چیف کی ملاقات جو باضابطہ طور پہ ہوئی ہے، پہلی ملاقات ہے شہباز شریف کے اوتھس لینے کے بعد، اور انفارچونیٹلی بہت دکھ ہوا مجھے سوشل میڈیا پہ کمنٹس پڑھ کے، یعنی کہ یہ جو قوم یوتھ ہے نا یہ نہیں سمجھ سکتی، ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ کسی پارٹی کے حق میں آپ بات کر سکتے ہیں، کسی کو سپورٹ کر سکتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ دوسروں کو گالیاں دینا شروع کر دیں. کچھ کامنٹس ذرا میں آپ کو ریڈ کر کے سناتی ہوں، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کی لینگویج کس حد تک گر. اچھا کامنٹس تو اس وقت سارے میرے سامنے ہیں، لیکن پھر وہی بات ہے کہ ہمارے لیے ادارے جو ہیں آبویسلی ان کے بارے میں اس طرح کے یہ گندے، کیونکہ یہ کوئی گندی نسل کے لوگ ہوں گے جنہوں نے بہت ہی گندے قسم کے کامنٹس کیے ہیں، تو اگر میں ان کے میسیجز کو پڑھ کے آپ کو یہاں دکھا دوں گی تو پھر یہ بہت ہی غلط بات ہو جائے گی. آپ سب لوگ واقف ہیں، آج کل سب لوگ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہیں، سب کو پتہ ہے کہ کس طرح کی لینگویج استعمال ہو رہی ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اب جو ہے نا کچھ اس طرح کے لوگ ہیں جو مذاق اڑا رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایس پی آر کی طرف سے اور فوج کی طرف سے، پی ٹی وی کی طرف سے جتنے بھی ڈس لائک کے بٹنز ہیں ان کو ہائیڈ کر دیا گیا، جبکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یہ یوٹیوب کا اپنا ایک آپشن ہوتا ہے، کیونکہ اکثر لوگ مجھے بھی کامنٹ کرتے ہیں کہ آپ کا ڈس لائک کا آپشن ہمیں شو نہیں ہو رہا، تو ایک سرٹن جگہ پر جا کر یوٹیوب اسے آٹومیٹکلی آف کرتا ہے، یہ ہم لوگ آف نہیں کرتے. تو اس طرح کا نیا پروپیگنڈا چلانا بند کریں. اور ایک اور میں آپ کو بات بتاتی چلوں کہ سپریم کورٹ کے جو صدر ہیں انہوں نے بھی یہ بات کی ہے کہ جب فیصلہ ان کے حق میں آتا ہے تو تب انصاف اور عدلیہ بالکل سچے ہوتے ہیں، اور ادروائز وہ جھوٹے ہوتے ہیں اگر کسی اور کے حق میں آئے. ایک اور آپ کو بات بتا دوں کہ ریٹائرڈ فوجی افسران جو ہیں اب ان کے اوپر ان کو کہا گیا ہے اسپیشلی کہ آپ نے ٹاک شوز میں شرکت نہیں کرنی ہے، اور اگر آپ کریں گے تو بہت سوچ سمجھ کے کریں گے. اور جتنے بھی ٹاک شوز کے میزبان ہیں ان تمام کو بھی یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ وہ لوگ آرمی کے بہاف پہ اس لیے بات نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ریٹائرڈ ہیں اور ان کو نہیں پتا کہ موجودہ صورتحال جو ہے وہ آرمی کے اندر کیا چل رہی ہے، کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ وہ ایک منظم ادارہ ہے. لیکن انفارچونیٹلی لوگ اسی کیٹیگری کے رہیں گے، بدلیں گے نہیں. بہت کم لوگ ہیں جو جاننا چاہتے ہیں کہ اصل میں سچائی ہے کیا. ہمیں یوٹیوبرز بتا کچھ اور رہے ہیں، ٹاک شوز میں اپنی بحث شروع کر لیتے ہیں اور اپنے ملین ویوز کی خاطر یہ سب کچھ کرتے ہیں. تو جو سچائی تھی آج کے ویڈیو میں نے آپ کو بتا دی ہے. اب آپ لوگوں کی باری ہے، آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ یہ جتنے پوائنٹس میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں، جس میں میں نے آپ کو بتایا ہے کہ مفتی صاحب نے کہا ہے کہ کسی انسان کو جو کہ سیاستدان ہو، خدا نخواستہ نبی یا امام یا اس کو دیوتا مان لینا سراسر غلط بات ہے. اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ کیا فین فالوئنگ اس حد تک ہونی چاہیے کہ آپ شرک کرنے پہ اتر آئیں؟ اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے حق میں جو فیصلہ آیا ہے اس کے بعد ان کو عدلیہ اب سچی لگ رہی ہے، یا اس عدلیہ کا فیصلہ مانیں گے، یا اس عدلیہ کا بھی فیصلہ نہیں مانیں گے؟ اور یہ بتائیں کہ آگے جو 2 ارب کا پھر کیس ان کے خلاف شروع ہونے جا رہا ہے، یا توشہ خانہ کے بارے میں جو میں نے آپ کو ڈیٹیلز بتائی ہیں اس کے بارے میں، کیونکہ وہ صادق اور امین ہے، وہ کیسے یہ سب کچھ کر سکتے ہیں؟ ہم نے ایکسیپٹ کرتے کہ ایک ایماندار انسان جو ہے وہ ہمارے ملک کا وزیر اعظم ہو اور پھر وہ اس طرح کا کام کرے. باقی تو چلیں کرپٹ ہیں، باقی تو چور ہیں. اور پھر آج ہی کے ویڈیو میں آپ نے مجھے بتانا ہے کہ آرمی چیف کی جو ملاقات ہوئی اور اس کے اوپر یہ جو بد زبانی اور سوشل میڈیا کے اوپر گند پھیلایا جا رہا ہے، اس کے بارے میں آپ سب لوگوں کا کیا خیال ہے، یہ بھی آپ نے مجھے بتانا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ سوال کہ 4 سال کی گورنمنٹ میں عمران خان صاحب نے کیوں نہیں 1 روپیہ بھی زرداری صاحب سے نکلوایا، نواز شریف سے نکلوایا، شہباز شریف سے نکلوایا، شاہد خاقان عباسی سے نکلوایا، الٹا قومی خزانے کا 2 ارب جو ہے وہ خرچ کر دیا. اس سوال کو میں آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہی ہوں، اس کا جواب مجھے آپ نے کامنٹ سیکشن میں دینا ہے، پرسنلی آپ کو جواب دوں گی. اور دلیل کا جواب دلیل سے دیجیے گا، گالی سے نہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اللہ نگہبان.